आज उम्मत मुसलमान के इकट्ठे होने का वक्त है और आज ही वो वक्त है जब तमाम तर आलम इस्लाम के रहनुमाओं को इकट्ठे होकर इसराइल को और अमेरिका को और तमाम तर सहूनी ताकतों को ये पैगाम देना होगा कि हम अल-कुद्स के साथ हैं, हम फ़लस्तीन के साथ हैं, हम अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ हैं। और तो और इस वक्त हमें पैगाम देना होगा कि हम किसी भी सूरत में फ़लस्तीनी भाइयों को अकेला नहीं छोड़ेंगे। और सिर्फ यही नहीं बल्कि इस वक्त तुर्क सदर सामने आए हैं, तुर्की सामने आया है और तुर्कियों ने ये वाज़े पैगाम दिया है कि हम अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ हैं। तुर्क सदर ने पोप फ्रांसिस को भी फ़ोन किया है, इसराइल पर पाबंदियां लगाने पर जोर दिया है और वाज़े तौर पर कहा है कि जो भी मस्जिद अक्सा पर हमला करेगा, जो भी फ़लस्तीनियों पर हमला करेगा, उसके खिलाफ जवाबी एक्शन किया जाएगा और ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। इसराइल अपनी हदों में रहे और अपनी हदों से जब निकलने की कोशिश करेगा इनके हाथ काट दिए जाएंगे। अमरीकी सदर ने इसराइल की हिमायत करके अपने हाथ खून से आलूद कर लिए हैं। अमरीकी सदर को होश का नाखून लेना होगा। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने अमरीकी सदर जो बाइडन को इसराइल की हिमायत पर सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि इसराइल की हिमायत करके अमरीका ने अपने हाथ खून से आलूद कर लिए हैं और अमरीकी सदर को होश के नाखून लेना होंगे, अमरीका को होश के नाखून लेना होंगे, वगरना इनको कोई पूछने वाला नहीं हो सकता। जो बाइडन, आपने हमें ये सब कहने पर मजबूर किया है कि हम पीछे नहीं हट सकते। अमरीकी सदर ने इससे पहले ये ऐलान किया था कि हम इसराइल की मदद करेंगे। अरे अमरीकी सदर, अरे ओ अक्ल के अंधे, तुझे वो जाहिरियत तो नज़र नहीं आ रही जो गजा पर की जा रही है, तुझे इसराइली वो जाहिरियत तो नज़र नहीं आ रही जिसे तू दिफा कह रहा है। और अब अमेरिका इसराइल को असलहा देने की मंजूरी दे रहा है। तुझे वो 200 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद नज़र नहीं आए जिसमें बच्चे भी हैं और ख़ातीन भी हैं, जिसमें सैकड़ों घर और इमारतें तबाह कर दी गई हैं और 10,000 से ज़ायद अफराद बेघर हो चुके हैं। तुझे वो नज़र क्यों नहीं आए? और शाबाश और सलाम तुर्क सदर को जिसने पोप फ्रांसिस को फ़ोन करके कहा है कि इसराइल की ईंट से ईंट बजा देंगे। अगर इन पर पाबंदियां नहीं लगाई गई तो पूरे आलम यूरोप का बायकॉट किया जाएगा। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने कैथोलिक ईसाइयों के मजहबी पेशवा पोप फ्रांसिस से फ़ोन पर राब्ता किया है और इस तमाम तर सूरत हाल का जायज़ा लेते हुए कहा है कि फ़लस्तीनियों का कत्लेआम रुकवाया जाए, इसराइल पर पाबंदी लगाई जाए। तय्यिप एर्दोगान ने यह भी कहा है कि जब तक आलमी बरादरी इसराइल पर पाबंदियां नहीं लगाती, फ़लस्तीनी कत्लेआम का निशाना बनते रहेंगे। फ़लस्तीनियों पर इसराइली हमलों के असरात पूरी इंसानियत पर पड़ रहे हैं और कहाँ हैं अक्ली के अंधे कि जो गजा पर इसराइली फजाई हमलों में बच्चों को शहीद होता देख रहे हैं, खातीन को शहीद होता देख रहे हैं। 200 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, कोई नाम लेवा नहीं है। 10,000 से ज़ायद बेघर अफराद हो चुके हैं, कोई नाम लेवा नहीं है। सिर्फ यही नहीं, तुर्की ने इसराइली वजीर का दावतनामा भी मनसूख कर दिया है। ऐसा तमाचा तो शायद आज तक तुर्की के चेहरे पर किसी ने रसीद नहीं किया होगा। तुर्की ने इसराइल की जानिब से गजा पर वहशियाना बमबारी का मुंह तोड़ जवाब देते हुए इसराइली वजीर बराए तवानाई के दावतनामे को मनसूख कर दिया है और कहा है कि इसराइल अपनी शिद्दत पसंदी पर काबू पा ले। तुर्की ने जून में मुनक्किद की जाने वाली तवानाई कॉन्फ्रेंस के लिए इसराइल के वजीर का दावतनामा मनसूख करते हुए ये वाज़े पैगाम दिया है कि इन्हें सोचना होगा, होश के नाखून लेना होंगे। इसराइल के फ़लस्तीनियों पर वहशियाना बमबारी को किसी भी सूरत में कबूल नहीं किया जाएगा। फ़लस्तीनियों की तादाद, शहादतों की तादाद बढ़ती चली जा रही है। हम कैसे इस तरह खामोश बैठ सकते हैं? लेकिन हमास ने भी फिर खामोशी इख्तियार नहीं की। हमास की जानिब से भी जवाब में रॉकेटों की बरसात की गई है। अस्कलोन में तेल की पाइपलाइन में आग लग गई है, बसें तबाह कर दी गईं, इसराइलियों को हलाक करके रख दिया गया। 70 इसराइलियों के जख्मी होने के इत्तलात हैं। शिद्दत पसंदों की जानिब से अगर देखा जाए तो यहूदी शिद्दत पसंदों ने कई गाड़ियों को आग लगाई है। इसराइल के शहर लुद में भी शदीद कशीदगी जारी है और इसराइल के खात्मे का उसके अंदर से ही आगाज हो चुका है। इसराइल के अंदर आए दिन खुदसोजी की कोशिशें जारी हैं। बड़े पैमाने पर मुजाहरों की बरपाई है। संगीन इक्तिसादी और इज्तिमाई हालात के खिलाफ बढ़ता हुआ एहतजाज, रिवर्स माइग्रेशन और हुकूमती काबीना में बढ़ते हुए इख्तिलाफात और टकराव ने इसराइली वजीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू को मजबूर कर दिया है कि वह अवाम की तवज्जो अंदरूनी मसाइल से हटाने के लिए बैरूनी खतरात को बढ़ा चढ़ा कर पेश करें और इस तरीके से मुल्क के अंदर एक मखसूस
اتحاد کی فضا قائم کریں اور مصنوعی فضا قائم کریں۔ اسے سوچنا ہوگا، اسے غور و فکر کرنا ہوگا، اور وہی یہ اس وقت کیا جا رہا ہے۔ اسرائیل کی غاصب صہیونستی رجیم اس وقت اندرونی علاقائی اور بین الاقوامی حالات کے پیش نظر انتہائی سخت دور سے گزر رہی ہے۔ خطے میں اسلامی بیداری کی امواج نے اسرائیل کی کئی روایتی حامیوں جیسے مصر کے سابق آمر حسنی مبارک کو بھی سرنگوں کر کے رکھ دیا ہے۔ بین الاقوامی سطح پر اسرائیل کے اصلی حامی امریکہ اور یورپ ہیں، جو اس وقت خود بھی اقتصادی بحران کا شکار ہو چکے ہیں۔ امریکی حکومت جو خود کو اسرائیل کی قومی سلامتی کا ضامن تصور کرتی ہے، وہ وال اسٹریٹ پر قبضہ کرو تحریک سے روبرو ہونے کے علاوہ شدید اقتصادی مشکلات کا شکار ہے۔ تاریخ میں سابقہ مالی قرضوں اور بجٹ کی ریکارڈ کمی کا بھی شکار ہے۔ امریکی حکومت اب مزید عوام سے وصول ہونے والی ٹیکس کی رقم سے اسرائیل کو مالی امداد دینے سے بھی قاصر نظر آتی ہے، اور یورپ میں بھی اسرائیل کا سب سے بڑا حامی یعنی برطانیہ قومی سلامتی کے ایک انتہائی شدید بحران سے روبرو ہے، اور بہت جلد اسکاٹ لینڈ، ویلز اور آئرلینڈ اس سے جدا ہونے والے ہیں۔ یورو زون بھی انتہائی شدید معاشی بحران کا شکار نظر آتا ہے۔ یہ تمام صورتحال اسرائیل کو یہ پیغام دیتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ اب اسے اپنی تمام مشکلات اور مسائل خود حل کرنا ہوں گے، اور وہ مزید ان حامیوں کی طرف سے کسی مدد کی توقع نہیں رکھ سکتا۔ دنیا اور خطے کے سیاسی حالات کے مقابلے میں اسرائیل کی اندرونی صورتحال انتہائی بدتر ہو چکی ہے، اور اسرائیلی رژیم بے شمار اجتماعی، معاشی اور سیکورٹی چیلنجز سے روبرو ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو کی جانب سے بیرونی خطرات کو حد سے زیادہ بڑا کر کے پیش کرنے کی اصل وجوہات میں سے ایک اس کا اندرونی مسائل پر پردہ ڈالنا بھی ہے اور ان سے جان چھڑانا بھی ہے۔ اس کی ایک اور بڑی وجہ اسرائیلی عوام کی توجہ ملک کو درپیش اندرونی بحرانوں سے ہٹا کر باہر کی جانب مبذول کروانا ہے۔ اس وجہ سے آج یہ بات تو سامنے آ چکی ہے کہ اسرائیل کس طرح سے کمزوری کا شکار نظر آتا ہے۔ اسرائیلی اخبار معاریوں میں شائع ہونے والی ایک سروے رپورٹ جو اسرائیل کی ایک فارمیسی کمپنی کی جانب سے انجام پایا، یہ ظاہر کرتی ہے کہ اسرائیلی معاشرے میں مایوسی اور ناامیدی انتہائی تیزی سے پھیلتی چلی جا رہی ہے، جس کی اصل وجہ ملک کے گمبھیر معاشی اور اجتماعی حالات ہیں۔ تقریباً 300 شہریوں نے اس میں شرکت کر کے ظاہر کی کہ تل ابیب کے شہری سب سے زیادہ ڈپریشن کا شکار، اور تو اور ان لوگوں نے موت کو بھی گلے سے لگانا چاہا ہے۔ تل ابیب کو اسرائیل میں موجود اجتماعی اور معاشی بحران کا مرکز بھی قرار دیا جا چکا ہے، جبکہ 26% شرکا کا یہ خیال ہے کہ حیفا دوسرے نمبر پر ہے۔ آپ سوچئے، اسرائیل جو اس وقت شدید قسم کی معاشرتی بے انصافی اور دوسرے مسائل کا شکار ہے، کچھ عرصے سے عوامی احتجاج کے نئے انداز سے روبرو ہوا ہے، اور یہ نیا انداز خود سوزی ہے۔ اب تک تقریباً 14 افراد نے خود کو آگ لگا کر حکومت کے خلاف احتجاج کیا ہے، جس کے نتیجے میں 2 افراد کی موت واقع ہو چکی ہے۔ ماہرین اس طرز احتجاج کی اصل وجہ ملک کی بگڑتی ہوئی معاشی صورتحال کو قرار دے رہے ہیں، اور پیش بینی کر رہے ہیں کہ اس کا نتیجہ نیتن یاہو کی حکومت کی سرنگونی کے طور پر بھی ہو سکتا ہے۔ خود سوزی پر مبنی اس احتجاج کا سلسلہ اس وقت شروع ہوا جب ایک اسرائیلی شہری موشا سلمان نے حکومت مخالف مظاہرے میں خود کو آگ لگا دی اور کچھ دن بعد ہی اسپتال میں دم توڑ دیا۔ اس نے خود کو آگ لگانے سے قبل ایک بیانیہ پڑھ کر سنایا، جس میں اسرائیلی حکام کو چور کا لقب دیتے ہوئے ان پر الزام لگایا کہ انہوں نے اس کے تمام اموال اپنے قبضے میں لے لیے ہیں۔ اندازہ لگائیے کہ اب ان کا ہونے کیا والا ہے۔